अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टेड है। आज हम बात करेंगे 1 साल में कर्ज़े को ख़त्म करने के तरीके पर। इसमें मुख्तलिफ़ तरीके आपके साथ शेयर करूंगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है। वीडियो को आपने गौर से सुनना है, गौर से देखना है। हमारे मुल्क में लोग गले तक कर्ज़े में डूबे हुए हैं। ना तो किसी को कैलकुलेशन, ना ही किसी की कोई फाइनेंशियल प्लानिंग है। कर्ज़े की आग आहिस्ता आहिस्ता आपके घरों को और आपके ख्वाबों को जला के राख कर देगी। बहुत गंदी चीज़ है कर्ज़ा। अगर मैं पाकिस्तानी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मैं बात करूं 2021 के डाटे के मुताबिक, तो पाकिस्तान में 15 साल की उम्र के जो बच्चे हैं, ये बच्चे होते हैं, 18 साल से नीचे बच्चा ही काउंट होता है। 15 साल या फिर 15 साल प्लस जो उम्र होती है, जिसको हम एक्स जी कह लें या जेन जी कह लें, इन्होंने क्रेडिट कार्ड के ऊपर जो कर्ज़ा ले रखा है, 2021 की बात कर रहा हूँ, आज हम 25 में खड़े हैं, वो 53 अरब रुपया है पाकिस्तान का। 53 अरब रुपया पाकिस्तानी करेंसी का क्रेडिट कार्ड की सूरत में हमारे इन बच्चों ने ले रखा है। इतनी तगड़ी अमाउंट तो जो इनसे बड़े लोग होंगे, जो अपनी फैमिली को सपोर्ट करते हैं, रिस्पॉन्सिबल हैं अपने घरों के, तो उनके ऊपर कर्जे कितने कितने होंगे। ये तो 15 साल के बच्चों की बात बताई मैंने आपको। और अगर मैं 2021 की बात करूं, जब इमरान खान की हुकूमत थी, उन्होंने एक हेल्थ कार्ड मुतारफ़ करवाया था, सेहत कार्ड, आईडी कार्ड ही सेहत कार्ड था। उसमें पूरी फैमिली के लिए 10 लाख रुपए का इलाज फ्री में था। तो पाकिस्तान के सिर्फ एक सूबे के अलावा, सूबा सिंध के अलावा, बाकी सारे पाकिस्तान में वो सहूलत दस्तयाब थी 2021 और 22 में। तो उस प्रोजेक्ट के लिए इमरान खान साहब ने कितने पैसे रखे थे? 100 अरब रुपए। और मेरे मुल्क के 15 साल के जो बच्चे हैं, उनके ऊपर कर्ज़ा है। ये कितना है? 53 अरब रुपए। यहाँ से आप हिसाब लगाना कि पूरे पाकिस्तान को हेल्थ इंश्योरेंस पर फैमिली 10 लाख रुपए देने के लिए 100 अरब का बजट रखा है, वज़ीर आज़म ने रखा था। और ये कर्ज़ा हमारे मुल्क में नौजवानों के ऊपर 53 अरब रुपए। अगर इसके अलावा मैं होम लोन, कार लोन और पर्सनल लोन, और इसके अलावा और बड़े कई किस्मों के लोन चलते हैं, इन सब के दादोशुमार आपके साथ 2025 तक के शेयर करूं, तो यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आपको पता चलेगा कि सारा मुल्क ही कर्जे में डूबा हुआ है। और दुनिया क्यों डिप्रेशन में जा चुकी है, लड़ाइयाँ, फसाद, बेचैनी, इसकी एक बड़ी वजह कर्जा भी है। इस सारी तादाद में से बहुत सारे लोग तो कर्ज़ा आहिस्ता आहिस्ता वापस करते रहते हैं, लेकिन इनकी एक बहुत बड़ी तादाद है जो कर्ज़ा वापस नहीं कर पाती। उनके ऊपर सूद उनको लगना शुरू हो जाता है और वो लोग स्ट्रेस में आ जाते हैं। ज़हनी टेंशन, ब्लड प्रेशर, इसके अलावा आहिस्ता आहिस्ता वो तन्हाई का शिकार हो जाते हैं। अकेले रहना, सोचते रहना, ना फैमिली को टाइम देना, ना दोस्तों को, ना किसी काम में दिल लगना, हत्ता कि वो लोग सोचने और समझने की सलाहियत से भी महरूम हो जाते हैं। आपने भी कर्ज़ा ले रखा है और आप वापस नहीं चुका पा रहे, तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं इसमें आपको पूरी तफसील के साथ समझाने की कोशिश करूँगा, ताकि आहिस्ता आहिस्ता आप इस जाल से, इस ट्रैप से बाहर आ सकें। हमारे मुल्क में लोगों ने जो लोन लिया होता है ना, इसमें से कुछ लोग तो मैंने आपको बताया कि वो वापस कर देते हैं या उसकी किस्तें कर लेते हैं, जैसे कैसे भी होती है। बैंक के साथ या जिस जगह से भी लोन लिया होता है ना, उसके साथ एक सेटलमेंट होती है, ताकि वो अपनी आमदन से उसको कवर कर लेते हैं। कुछ लोग, ये बहुत बड़ी तादाद है, जो लोन वापस कर ही नहीं सकते। उनके खर्चे इतने, लोन लिया, पहले उनकी सैलरी या बजट उनके सारे सही थे, लेकिन जैसे ही वो लोन लेते हैं, कोई नई मुसीबत घर में आ गई, कोई बंदा ज़्यादा बीमार हो गया, कोई और प्रॉब्लम बन गया, कि वो इस पोजीशन में रहते नहीं और फिर लोन के ऊपर लोन चढ़ जाता है। फिर हमारे यहाँ एक ये रिवाज है कि बंदे
बंदा एक लोन जब एक कंपनी का 2 लाख हो गया ना, वो तो वापस नहीं हो रहा, तो वो दूसरी किसी कंपनी से लोन लेता है इस लोन को ज़ीरो करने के लिए। ना ये ज़ीरो होता है ना ये ज़ीरो होता है। जब इन दोनों का स्ट्रेस उसके ऊपर आता है तो वो तीसरी जगह से लेता है, कभी कार लोन के, कभी होम लोन, कभी प्रॉपर्टी के ऊपर, कभी किसी से पर्सनल लोन ले लिया। मतलब वो मुख्तलिफ किस्म की कोशिश करता रहता है, लेकिन वो बिल्कुल चुका नहीं पाता। हर आए दिन उसका बुरा स्ट्रेस, प्लानिंग ही गलत है। कोई फाइनेंशियल उनकी प्लानिंग नहीं होती, और ना ही कोई कैलकुलेशन उनकी होती है, ना ही उनकी कोई तरतीब होती है कर्ज़ा वापस करने की भी। तो इस सारी टेंशन से जान छुड़ाने के लिए अगर आपने 2-3 जगह से, 4 जगह से या 6 जगह से लोन ले रखा है, तो उसमें सबसे पहले आप अपनी कंपनियों का नाम लिखें जिस जिस बैंक से आपने लिया है। फ़र्ज़ करें आपने पंजाब बैंक से लिया है, आपने हबीब बैंक से लिया है, आपने मीज़ान से लिया है, आपने नेशनल से लिया है, या किस किस क्रेडिट कार्ड से लिया है, मूवी बैंक से लिया है, जिधर से भी आपने लोन लिया है उनकी लिस्ट बनाएं। लिस्ट बना के उनकी जो मार्कअप है, जिसको मैं सादा ज़बान में मैं आपसे बात करता हूँ, जो इंटरेस्ट भी कहते हैं, वैसे जो सूद है, कौन सी कंपनी आपको कितने सूद के ऊपर कर्जा दे के बैठी है, पहले ये हाल पता करें कि सालाना आपने अगर एक बैंक में से आपने या क्रेडिट कार्ड में से आपने 2 लाख रुपए का लोन लिया है, तो उसके ऊपर आप कितना सूद वापस करेंगे। पाकिस्तान में जो क्रेडिट की कंपनियां हैं, क्रेडिट कार्ड देने वाली कंपनियां, या ये दूसरी कोई भी मोस्टली जो सूद के ऊपर काम करती हैं ना, जो देती हैं लोगों को लोन देती हैं, इनका 24% से लेके 42% तक 2024 तक इनका ये मार्कअप था, इनका सूद था। 24,000 पे भी कुछ बैंक काम करते हैं, कुछ 30 पे करते हैं, कुछ 35 पे करते हैं, और कुछ 42%। और अभी रिसेंटली में मुझे पता चला है कि 50% तक आ गया है। अगर आपने 1 लाख लिया है तो साल बाद आपने 1.5 लाख वापस करना है, 2 लाख लिया है तो 3 लाख आपने वापस करना है। सबसे पहले ज़्यादा सूद वाले कर्जे को ऊपर लिखें, फिर उससे कम वाले को लिखें जो 40% है, फिर 30% है, फिर जो 20% है, कुछ 10% के ऊपर भी होगा। जो ये ना देखें कि मैं सबसे पहले 10% वाला जो उस 10,000 है वो कर्ज वापस कर दूँ, नहीं, इनको हाईलाइट करें। और सबसे पहले पैसा इकट्ठा करना है, जो भी आपके पास आएगा। आपको एक बजट भी शेयर करूंगा कि किस तरह से आप वो मैनेज कर सकते हैं। सबसे पहले आप जो 50% या 42% के ऊपर मार्कअप है, सूद है, उस कर्जे को वापस करें और जान छुड़ाएं। इस कर्जे की वापसी की बात करता हूं कि 1 साल में आप किस तरह से ये कर्जे वापस कर सकते हैं। आपकी जितनी भी सैलरी आ रही, अगर आपने 6 लाख रुपए का लोन, फ़र्ज़ करें कि आपने 2 लाख रुपए का लोन लिया, इसके ऊपर बात करता हूँ, फार्मूला सबके लिए ये एक है कि 2 लाख रुपए आपने लोन लिया, वो आप वापस नहीं कर पा रहे, बैंक आपको तंग कर रही है, क्रेडिट कार्ड की कोई प्राइवेट कंपनी है या कोई भी है, वो भी आपको परेशान कर रही है। उसके लिए आपकी जो भी सैलरी आ रही है ना, जो भी सैलरी आ रही है, उसका बड़ा सख्त किस्म का आपको बजट बनाना पड़ेगा। और फिर इस बजट के ऊपर आपको पैरा भी देना पड़ेगा, इसका ख्याल रखना पड़ेगा आपको बजट का। ये बजट तो आपने बना लिया, उसके बाद दूसरा सबसे बड़ा काम है कि आपने अपने एक्सपेंस को लिखना है किसी भी कागज़ के ऊपर। सैलरी आई, उसके बाद घर के खर्चे शुरू हो जाते हैं, एक्सपेंस। एक एक एक्सपेंस जहाँ ज़रूरत है वो सारे आपने लिखने हैं, उसमें से गैर ज़रूरी खर्चे आपको क्लोज़ करने पड़ेंगे। अगर आपने कोई सब्सक्रिप्शन ली है उसको बंद करना पड़ेगा। अगर आपकी कोई बिजली का बिल आपको एक्स्ट्रा आ रहा है तो उसको भी आपको क्लोज़ करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, सिर्फ ज़रूरी। और इसके अलावा आपको पता चलेगा कि जो मैं खर्च कर रहा हूँ वो पैसा जा कहाँ रहा है, आ कितना रहा है और जा कितना रहा है। ठीक है, आपको समझ आएगी पैसे की। ये ट्रैक आपको एक बनाना पड़ेगा।
اس میں سے جتنے غیر ضروری خرچے ہیں سارے آپ کو روکنے پڑیں گے۔ جب آپ نے یہ سارے اپنا ایکسپینس کو کنٹرول کریں گے نا، جب اس کے اوپر آپ پیرا دیں گے تو اس میں سے یقیناً پیسہ بچے گا۔ آپ کو 5,000 بچے 10 بچے وہ تو آپ کی آمدن کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ فرض کریں کہ آپ 5,000 ہی بچا پائے ہیں، مہنگائی بھی کافی ہے، تو اس کا پلان آپ یہ کریں گے، یہ نہیں دیکھیں گے کہ میں پہلے جس کا تھوڑا قرضہ ہے اس کو واپس کروں، نہیں، جو مارک اپ زیادہ ہے، جس کے اوپر سود زیادہ ہے، اس خرچے کو جا کے آپ سب سے پہلے واپس کرنا شروع کریں گے۔ دوسری پلاننگ یہ آتی ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی بھی چیز ایسی ہوتی ہے جو آپ استعمال نہیں کرتے، مثلا اس میں گولڈ آ جاتا ہے، بعض لوگوں کے پاس تھوڑا بہتا گولڈ ہوتا ہے، چاندی ہوتی ہے، اس کو سیل کریں تاکہ آپ کی سود سے جان چھوٹے۔ اس کو جو بھی جتنا بھی ہو، 20,000 کا ہو، 50 کا ہو، لاکھ کا ہو، 2 لاکھ کا ہو، وہ سیل کر کے کوشش کریں کہ آپ اپنا قرضہ چکا لیں۔ اگر فرض کریں گولڈ بھی آپ کے پاس نہیں ہے اور سلور بھی نہیں ہے آپ کے پاس، تو پھر آپ ایسی چیزیں گھر میں دیکھو جن کو آپ نے 6 مہینے سے یا 1 سال سے استعمال نہیں کیا۔ اس میں مشینری بھی آتی ہے، کئی جگہ پہ کئی گھروں میں ڈبل فریج ہوتی ہے، یا کوئی اے سی ایسا جو آپ استعمال بھی نہیں کر پا رہے، کوئی پنکھا یا کیمرہ یا کوئی ایکسٹرا موبائل یا کوئی ایکسٹرا بائک، کوئی بھی 100 چیز، ساری چیزوں کی آپ ایک لسٹ بنائیں، اس میں سے دیکھیں کون سی چیز آپ کے 1 سال سے استعمال میں نہیں آئی، ان غیر ضروری چیزوں کو بھی سیل کرنا پڑے گا۔ اگر آپ کے پاس کوئی چھوٹی موٹی پراپرٹی ہے تو اس کو آپ سیل کر کے اپنے سود سے جان چھڑائیں، ورنہ یہ چیزیں آپ کو سیل کر کے پیسہ ریٹرن کرنا پڑے گا۔ اور اگر آپ یہ بھی نہیں آپ کے پاس کچھ چیزیں بھی نہیں ہیں، بالفرض آپ کے پاس نہ سلور گولڈ، نہ آپ کی آمدنی میں سے تھوڑا سا 5,000 نکلا ہے وہ آپ دے رہے ہیں، اس سے بات نہیں بن رہی، اور نہ ہی آپ کے پاس گھر میں کوئی ایکسٹرا مشینری ایسی ہے جو آپ سیل کر سکیں، تو پھر بھی آپ نے میدان چھوڑ کے نہیں بھاگنا۔ جس کمپنی کے آپ نے پیسے دینے ہیں، جس بینک کے دینے ہیں، جس کریڈٹ کارڈ کے دینے ہیں، ان کے آفس میں جائیں، ان کو ساتھ بٹھائیں، ان کے ساتھ بات چیت کریں، ان کو بتائیں کہ ہم ڈیفالٹ نہیں کرنا چاہتے، ہم آپ کا قرضہ واپس کرنے میں بہت سیریس ہیں، تو اس میں آپ ان کے ساتھ نیگوشیشن کریں، ان کے ساتھ آپ ٹائم پیریڈ طے کریں۔ اگر آپ کا 2 سال کا ٹائم پہلے ہے تو آپ اس کو 4 سال تک کے لے کے جائیں، رول اوور کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی قسط انہوں نے 10,000 کی رکھی ہے مہینے کی، تو آپ اس کو 4,000 پہ کروائیں۔ بینک نے آپ کو پیسہ دیا ہوتا ہے، وہ پیسے لینے میں سیریس ہے، آپ کی بات کو بڑی غور سے سنتا ہے بینک۔ کئی لوگ پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے چھپتے ہیں بینک سے، ان سے بات نہیں کر پاتے۔ کسی بھی ادارے سے، کوئی جہاں سے بھی آپ نے قرضہ لے رکھا ہے نا، کئی لوگوں نے لے رکھا ہوگا، تو میں نے دیکھا ہے لوگوں کو، لوگ چھپتے ہیں، وہ پیچھے آتے ہیں، کبھی پولیس لے کے آ رہے ہیں، کبھی یہ مار کٹائی، کبھی وہ مار کٹائی، تو اس طرح سے ایک ٹینشن کا ماحول کریٹ ہو جاتا ہے، انیوزول سا، بندہ زیادہ سٹریس میں آتا ہے۔ تو آپ نے بات کرنی ہے، اپنے گھر میں بات کرو ڈیلی آ کے اس قرضے کی، جب اپنے دوستوں کے پاس جاؤ ان کے ساتھ بھی قرضے کی بات کرو کہ میرے اوپر اتنا قرضہ ہے۔ اس کے علاوہ بینک میں جاؤ، جہاں سے جس کمپنی سے جو بھی لون آپ نے لے رکھا ہے 2 لاکھ کا، ان سے آپ بات کرو، وہ اپنا پیسہ ضائع نہیں کرنا چاہتے، وہ بھی ریکور کرنا چاہتے ہیں۔ جب آپ ان سے بات کرو گے کہ ہم ڈیفالٹ نہیں کر رہے، ہم آپ کو دیں گے، لیکن آپ ہمیں تھوڑی لچک دکھائیں، جو 2 سال والا معاملہ ہے اس کو 4 سال پہ کریں، تو بینک بالکل کرے گا، آپ کی بات مانے گا، کیونکہ وہ پیسے لینا چاہتا ہے۔ اس کو نہیں پتا اگر میں 10,000 سے قسط لیجیے نہیں کروں گا تو یہ تو بھاگ جائے گا کہیں نہ کہیں، یا کچھ اور کرے گا، ملک سے باہر چل جائے گا، تو میں پیسے کہاں سے لوں گا؟ تو وہ 4 سال کی بجائے 5 سال تک کا ٹائم بھی آپ کو دے گا، اور 10,000 والی قسط کا آپ کو 3,000 2,000 بھی کر دے گا۔ تو یہ بھی ایک بڑا بہترین طریقہ ہے جو میں نے آپ کو دیا ہے، آپ کو بات کرنی پڑے گی۔ یہ زندگی کا ایک بہت مشکل ترین فیس ہوتا ہے جب انسان قرضے میں گلے تک ڈوب جاتا ہے۔ تو جب آپ کی پلاننگ اچھی ہوگی، آپ کی ڈائریکشن سیدھی ہوگی، اور مینجمنٹ اچھی ہوگی،
آہستہ آہستہ آپ اس ٹریپ سے باہر نکل جاؤ گے اور ایک آزاد زندگی جینا شروع کر دو گے۔ ویسے بھی میں کچھ اعداد و شمار آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ آپ کی سیلری جتنی بھی ہے، آپ اس کا 50% اپنی ضروریات زندگی کے لیے رکھیں۔ جتنی بھی سیلری لے رہے ہیں آپ، فرض کریں آپ کی سیلری ہے 50,000 روپے، اس کا آپ کو میں تناسب شیئر کرتا ہوں۔ 50% آپ اپنی لازمی مطلب کچن، بچوں کی فیسیں اور میڈیسن وغیرہ جو بھی ہوتی ہیں، لازمی چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ 50% کے ساتھ آپ اس کو مینج کرنے کی کوشش کریں، اور 30% کے ساتھ آپ اپنے گھر کی ضروریات کو پورا کریں گے، اور 20% جو ہے وہ آپ قرضے کی ادائیگی کے لیے رکھیں گے۔ یہ بجٹ آپ کو بنانا پڑے گا۔ ہاں، اگر قرضہ بہت زیادہ ہے، میں نے تو 2 لاکھ کی ایک آپ کو مثال دی، کئی لوگوں کے اوپر 12 لاکھ روپے کا قرض ہے۔ میرے پاس 2 ملازم ایسے کام کرتے ہیں جن کے اوپر 12 لاکھ سے زیادہ قرضہ ہے، اور ان کی سیلری ہے 30,000 روپے، اور اتنے سٹریس میں ہوتے ہیں وہ ہر وقت، نہ اچھے سے کھا پاتے ہیں، نہ اچھے سے نیند آتی ہے، ہر وقت بے چینی کی صورت کیفیت میں رہتے ہیں۔ اور جب میں ان سے بات چیت کرتا ہوں، ان کو سمجھانے کی بھی کوشش کرتا ہوں، تو ان کو سمجھ بھی نہیں آتی، کیلکولیشن کرنا تو ان کے لیے بہت دور کی بات ہے۔ تو اگر اس طرح کوئی کمپنی یا کوئی پرائیویٹ لون ہوتے ہیں، خاص کر وہ سب سے زیادہ پریشان کرتے ہیں۔ کئی لوگ مالدار لوگوں سے پیسہ لے لیتے ہیں، سب سے زیادہ پریشان وہ کرتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں آپ کو اپنی سیلری کا 30 سے 40% آپ کو بجٹ اس میں سے رکھنا پڑے گا جو آپ نے واپس کرنا ہے۔ تو یہ پھر آپ کو کرنا پڑے گا، یہ اتنا مشکل کام ہے۔ ابھی تو میں نے یہ اعداد و شمار قرضے کے پورے پاکستان میں جو بھی صورتحال ہے وہ آپ سے شیئر نہیں کیے۔ اگر یہ میں سارے اعداد و شمار شیئر کروں تو آپ کے پسینے چھوٹ جائیں گے۔ آج کی ویڈیو میری اتنی ہے، امید ہے کہ ویڈیو میں بتایا گیا طریقہ کار آپ کو لازمی پسند آیا ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ میری آج کی دعا ہے آپ کے ساتھ، اللہ تعالیٰ آپ سب کی رزق میں، کاروبار میں، زندگیوں میں، آپ کی نسلوں میں بے شمار اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، اور زمین کے اوپر بسنے والے جتنے بھی لوگ ہیں سب کی ایک دوسرے کے دلوں میں محبتیں پیدا کرے، تاکہ لوگ سکون اور اطمینان سے رہیں۔ اللہ حافظ۔